तकी मोहम्मद तकी के फर्जंद और अहले तशी के 10वें इमाम थे। आप सन 220 से 254 हिजरी यानी 34 बरस तक इमामत के मनसब पर फायज रहे। दौरान इमामत आपकी जिंदगी के अक्सर अयाम सामरा में अब्बासी हुक्मरानों के जेर निगरानी गुजरे। आप अलैहिस्सलाम मुतद्दिद अब्बासी हुक्मरानों के हम असर थे, जिनमें अहम तरीन मुतवक्कल अब्बासी था। अकायद, तफसीर, फिक्का और इखलाक के मुतद्दिद मौज़ूआत पर आप अलैहिस्सलाम से कई अहादीस मनकूल हैं। आपसे मनकूल अहादीस का ज्यादा हिस्सा अहम कलामी मौज़ूआत पर मुश्तमिल है। इन मौज़ूआत में तशबीह, तनबीह और जब्र इख्तियार वगैरह शामिल हैं। ज़ियारत जामिया कबीरा, जो हकीकत में इमामत से मुतल्लिक शिया अकायद के उम्दा मसाइल और इमाम शनासी का एक मुकम्मल दौरा है, आप अलैहिस्सलाम ही की यादगार है। इमामत के दौरान इन मुख्तलिफ इलाकों में वकला तायुन करके अपने पैरोकारों से राब्ते में रहे और इन्हीं वकला के जरिए शियों के मसाइल को भी हल्लो फसल किया। आप अलैहिस्सलाम के शागिर्दों में अब्दुल अजीम हुसैनी, उस्मान बिन सईद, अयूब बिन नो, हसन बिन राशिद और हसन बिन इब्ने अली नसर शामिल थे। आपकी विलादत 5 रज्जब 214 हिजरी मदीना मुनव्वरा में हुई। सिर्फ 6 बरस अपने वालिद बुजुर्गवार के जेर साया ही जिंदगी बसर की। इसके बाद इस कमसन ही के आलम में आप अपने वालिद बुजुर्गवार से जुदा हो गए। इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम को इराक का सफर दरपेश हुआ और वहीं 29 ज़ुल्क़द 220 हिजरी में हजरत अलैहिस्सलाम की शहादत हो गई, जिसके बाद इमामत की जिम्मेदारियां इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के कांधे पर आ गई। इस सूरत में सवाए कुदरत की आगोश तरबियत के और कौन सा गहवारा था जिसे आपके इल्मी और अमली कमाल की बुलंदियों का मरकज समझा जा सके। हजरत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के दौरे इमामत में मोतसम का इंतकाल हुआ और वासिक बिल्ला की हुकूमत शुरू हुई। 236 हिजरी में वासिक दुनिया से रुखसत हुआ और मशहूर जालिम और सफाक दुश्मन अहले बैत अलैहिस्सलाम मुतवक्कल तख्ते हुकूमत पर बैठा। 250 हिजरी में मुतवक्कल हलाक हुआ और मुंतसिर बिल्ला खलीफा तस्लीम किया गया, जो सिर्फ 6 महीने सल्तनत करने के बाद मर गया और मुस्तईन बिल्ला की सल्तनत कायम हुई। 353 हिजरी में मुस्तईन को हुकूमत से दस्तबरदार होकर जान से भी हाथ धोना पड़ा और मोतेइज बिल्ला बादशाह हुआ। यही इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के जमाने का आखिरी बादशाह था। मोतसम ने ख्वाह अपनी मुल्की परेशानियों की वजह से, जो इसे रूमियों की जंग और बगदाद के दारुल सल्तनत में अब्बासियों के फसाद वगैरह की वजह से दरपेश थी, और ख्वाह इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम की कमसनी का ख्याल करते हुए बहरहाल हजरत अलैहिस्सलाम से कोई तर्ज नहीं किया और आप सुकून और इत्मीनान के साथ मदीना मुनव्वरा में अपने फराइज पूरे करने में मसरूफ रहे। मोतसम के बाद वासिक ने भी आपके खिलाफ कोई इकदाम नहीं उठाया, मगर मुतवक्कल का तख्ते सल्तनत पर बैठना था कि इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम पर तकलीफ का सैलाब उमड़ आया। ये वासिक का भाई और मोतसम का बेटा था और आले रसूल की दुश्मनी में अपने तमाम आबाओ अजदाद से बढ़कर था। इस 16 बरस में जब से इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम मनसबे इमामत पर फाइज हुए थे, आपकी शोहरत तमाम मुमलिकत में फैल चुकी थी और तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के परवाने इस शम्मा हिदायत पर बराबर टूट रहे थे। अभी मुतवक्कल की सल्तनत को 4 बरस हुए थे कि मदीना के हकाम अब्दुल्ला बिन हाकिम ने इमाम अलैहिस्सलाम से मुखालफत का आगाज किया। पहले तो खुद हजरत को मुख्तलिफ तरह की तकालीफें पहुंचाई, फिर मुतवक्कल को आपके मुतल्लिक इस तरह की बातें लिखी जैसी साबिक सलातीन के पास आपके बुजुर्गवार की निस्बत इनके दुश्मनों की तरफ से पहुंचाई जाती थी। मसलन ये कि हजरत अलैहिस्सलाम अपने गर्दो पेश असबाबो सल्तनत जमा कर रहे हैं। आपके मानने वाले इतनी तादाद में बढ़ गए हैं कि आप जब चाहे हुकूमत के मुकाबले के लिए खड़े हो सकते हैं। हजरत को इस तहरीर की बरवक्त इतला हो गई और आपने तमाम हुज्जत के तौर पर इसके साथ मुतवक्कल के पास अपनी जानिब से एक खत तहरीर फरमा दिया, जिसमें हाले मदीना की अपने साथ जाती मुखालफत का तज़किरा और इसकी गलत बयानियों का इजहार फरमाया था। मुतवक्कल ने इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के खत को वक़्त देते हुए मदीना के इस हाकिम को माजूल कर दिया, मगर एक फौजी रसाले को याह्या बिन हरसमा की क़यादत में भेजकर हजरत अलैहिस्सलाम से बज़ाहिर दोस्ताना अंदाज में बासराया ख्वाहिश की कि आप मदीना से दारुल सल्तनत सामरा तशरीफ लाकर कुछ दिन क़याम फरमाएं और फिर वापस मदीना तशरीफ ले जाएं। इमाम अलैहिस्सलाम इस इल्तिजा की हकीकत से खूब वाकिफ थे और जानते थे ये न्याज़े मंदाना दावत तशरीफ आवरी हकीकत में जिलावतनी का हुक्म है, मगर इनकार का कोई हासिल न था।
جبکہ انکار کے بعد اسی طلبی کے انداز کا دوسری شکل اختیار کر لینا یقینی تھا، اور اس کے بعد روانگی ناگزیر تھی۔ بے شک مدینہ سے ہمیشہ کے لیے جدا ہونا آپ کے قلب کے لیے ویسا ہی تکلیف دہ ایک صدمہ تھا جیسے اس سے پہلے حضرت امام حسین علیہ السلام، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، امام رضا علیہ السلام اور امام محمد تقی علیہ السلام آپ کے مقدس اور بلند مرتبہ اجداد برداشت کر چکے تھے۔ مگر جب حضرت علیہ السلام سامرے میں پہنچ گئے اور متوکل کو اس کی اطلاع دی گئی تو پہلے ہی اس کا افسوسناک رویہ یہ تھا کہ بجائے امام علیہ السلام کے استقبال کرے اور اپنے یہاں بلا کر ملاقات کرے، اس نے حکم دیا کہ حضرت کو بھیک مانگنے والے گداگروں کے سرائے میں اتار دیا جائے۔ اس سے جگہ کی نوعیت کا پورا طور پر اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ شہر سے دور ویرانے میں ایک کھنڈر تھا، یہاں امام علیہ السلام کو فروکش ہونے پر مجبور کیا گیا۔ 3 دن تک حضرت کا قیام یہاں رہا۔ اس کے بعد متوکل نے آپ کو اپنے حاجب رزاقی کی حراست میں نظر بند کر دیا اور عوام کے لیے آپ سے ملنے جلنے کو ممنوع قرار دیا۔ تھوڑے ہی عرصے بعد رزاقی کے دل پر امام علی نقی علیہ السلام کی عظمت کا سکہ قائم ہو گیا اور وہ آپ کو تکلیف دینے کی بجائے آرام و راحت کے سامان بہم پہنچانے لگا۔ مگر یہ بات زیادہ عرصے تک متوکل سے چھپ نہیں سکتی تھی۔ اسے علم ہو گیا اور اس نے رزاقی کی قید سے نکل کر حضرت علیہ السلام کو ایک دوسرے شخص سعید کی حراست میں دے دیا۔ یہ شخص برحم اور امام علیہ السلام کے ساتھ سختی برتنے والا تھا، اس لیے اس کے تبادلے کی ضرورت نہیں پڑی اور حضرت پورے 12 برس اس کی نگرانی میں مقید رہے۔ ان تکالیف کے ساتھ جو اس قید میں تھے، حضرت علیہ السلام شب و روز عبادت الہی میں بسر کرتے تھے۔ دن بھر روزہ رکھنا اور رات بھر نمازیں پڑھنا معمول ہو چکا تھا۔ آپ کا جسم کتنے ہی قید و بند میں رکھا گیا ہو، مگر آپ کا ذکر چادواری میں محصور نہیں کیا جا سکتا تھا۔ نتیجہ یہ تھا کہ آپ تو تنگ و تاریک کوٹری میں مقید تھے، مگر آپ کا چرچا سامرا بلکہ عراق کے ہر گھر میں تھا، اور اس بلند سیرت و کردار کے انسان کو قید رکھنے پر خلق خدا میں متوکل کے مظالم سے نفرت پھیلتی جا رہی تھی۔ متوکل کا ظالمانہ رویہ ایسا تھا جس سے کوئی بھی دور یا نزدیک کا شخص اس سے خوش یا مطمئن نہیں تھا۔ حد یہ کہ اس کی اولاد تک اس کی جانی دشمن ہو گئی تھی۔ چنانچہ اس کے بیٹے منتصر نے اس کے بڑے مخصوص غلام باقر رومی کو ملا کر خود متوکل ہی کی تلوار سے عین اس کی خوابگاہ میں اس کو قتل کر دیا، جس کے بعد خلائق کو اس ظالم انسان سے نجات ملی اور منتصر کی خلافت کا اعلان ہو گیا۔ منتصر نے تخت حکومت پر بیٹھتے ہی اپنے باپ کے متشددانہ احکام کو یک لخت منسوخ کر دیا، نجف اور کربلا زیارت کے لیے عام اجازت دے دی اور ان مقدس روزوں کو کسی حد تک تعمیر کرا دیا۔ امام علی نقی علیہ السلام کے ساتھ بھی اس نے کسی خاص تشدد کا مظاہرہ نہیں کیا۔ وہ 6 مہینے کے بعد دنیا سے اٹھ گیا۔ اتنے عرصے تک حکومت کی طرف سے مزاحمت نہ ہونے کی وجہ سے علوم اہل بیت علیہ السلام کے طلبگار ذرا اطمینان کے ساتھ کثیر تعداد میں آپ سے استفادہ کے لیے جمع ہونے لگے، جس کی وجہ سے مستعین کے بعد متعز کو پھر آپ سے سرخاش پیدا ہوئی اور اس نے آپ کی زندگی کا ہی خاتمہ کر دیا۔ حضرت کی سیرت اور اخلاق و کمالات وہی تھے جو اس سلسلہ عصمت کے ہر فرد کے اپنے اپنے دور میں امتیازی طور پر مشاہدے میں آتے رہے تھے۔ قید خانے اور نظر بندی کا عالم ہو یا آزادی کا زمانہ، ہر وقت اور ہر حال میں یاد الہی، عبادت، خلق خدا سے استغنائی، ثابت قدم، صبر و استقلال، مصائب کے ہجوم میں ماتھے پر شکر نہ ہونا، دشمنوں کے ساتھ بھی حلم و مروت سے کام لینا، محتاجوں اور ضرورت مندوں کی امداد کرنا، یہی اوصاف ہے جو امام علی نقی علیہ السلام کی سیرت زندگی میں بھی نمایاں نظر آتے ہیں۔ قید کے زمانے میں جہاں بھی آپ رہے، آپ کے مسلح کے سامنے ایک قبر کھودی ہوئی تیار تھی۔ دیکھنے والوں نے جب اس پر حیرت و دہشت کا اظہار کیا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، میں اپنے دل میں موت کا خیال قائم کرنے کے لیے یہ قبر اپنی نگاہوں کے سامنے تیار رکھتا ہوں۔ حقیقت میں یہ ظالم طاقت کو اس کے باطل مطالبہ اطاعت اور اس کے حقیقی تعلیمات کی نشر و اشاعت کے ترک کر دینے کی خواہش کا ایک خاموش اور عملی جواب تھا۔ معتز باللہ کے دور میں 30 رجب 254 ہجری کو سامرا میں آپ نے رحلت فرمائی۔ اس وقت آپ علیہ السلام کے پاس صرف آپ کے فرزند امام حسن عسکری علیہ السلام موجود تھے۔ آپ نے ہی اپنے والد درگوار کی تجہیز و تکفین اور نماز جنازہ کے فرائض انجام دیے، اور اسی مکان میں جس میں حضرت علیہ السلام کا قیام تھا، ایوان خاص میں آپ کو دفن کر دیا۔ وہیں اب آپ کا روزہ بنا ہوا ہے اور عقیدت مند زیارت سے شرف یاب ہوتے رہتے ہیں۔